पाजेब किस्त नंबर 47। पाजेब किस्त नंबर 47। नौजवानी की उम्र, हर तरह से बेनियाज, अपनी ही रंग रलियों में रंगी हुई। अलीशान की उम्र यही थी। मोहब्बत कर बैठा था गजाला से और ये सोच लिया था कि ज़िंदगी में कोई मुश्किल नहीं होती। शमशीरा बेगम जैसी घाघ औरत को वो मासूम सिमत भला क्या समझता। एक एक बात खुद अलीशान से ही पूछ ली थी। इसके बाद खुद इसकी दुश्मनी पर आमादा हो गई थी। अलीशान को चारों तरफ हरा ही हरा नजर आ रहा था। इसका ख्याल था कि हर उलझन दौलत से हल हो जाती है। इस वक्त भी वो हीरा मंडी से निकला था और थोड़ी ही दूर आगे बढ़ा था कि 3 तांगे सामने आ गए। रात काफी गुजर चुकी थी, सड़कें सुनसान थी। दूर दूर तक कोई कुत्ता भी भौंकता नजर नहीं आ रहा था। ड्राइवर ने घबराए हुए लहजे में कहा, साहिब जी लगता है जैसे डाकू ने नाका लगाया हो। अलीशान खुद भी हक्का बक्का रह गया था और हैरान निगाहों से तांगों से उतरने वालों को देख रहा था। 7-8 आदमी थे और इस तरह गाड़ी को घेर रहे थे जैसे सचमुच कुछ करना चाहते हों। हाथों में हथियार साफ नजर आ रहे थे। अलीशान फटी फटी आंखों से देखता रहा। तभी एक खूंखार सी शक्ल वाला आदमी, जिसकी बड़ी बड़ी मूछें थीं, गले में माला पड़ी हुई थी, लंबा चौड़ा था, आगे बढ़ा और दरवाज़ा खोलकर अलीशान को बाहर खींच लिया। तो तू है हराम के पिल्ले अलीशान, यही नाम है ना तेरा? मगर आप कौन है? मैंने क्या किया है? ये जानता है? बोल, जानता है मुझे? जानू चौधरी है मेरा नाम। जो बुर्जी के इलाके से चाहे मेरा नाम पूछ लेना। तूने जो कुछ किया इसका हिसाब किताब अभी तुझसे हो जाएगा। लंबे चौड़े आदमी ने अलीशान को जोर से धक्का दिया। दूसरे आदमी ने जो इसे घेरे में खड़े हुए थे संभाल लिया। अलीशान के ड्राइवर ने घबराकर अपना दरवाज़ा खोला और नीचे उतर आया। वो एक कुतिया के पिल्ले, तो इस वक्त तक यहाँ खामोश बैठा रहे जब तक हम यहाँ से चले ना जाए। हाँ बेटा, तो तुझे इश्क हो गया है, यही बात है ना? आ चाहा, लेकिन लंबे चौड़े आदमी के एक जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर पड़ा। हाँ बोल, क्या कहना चाहता है? यही ना कि हम इस लड़की के मामा लगते हैं क्या? साले जुबान निकाल कर देख, गुद्दी से खींचकर हाथ पर ना रख दें तो जानू चौधरी नाम नहीं मेरा। मगर बता दो दीजिए कि मैंने किया क्या है? शमशीरा बेगम के कोठे से आ रहा है ना? हाँ, और उसकी लड़की गजाला से इश्क भी करता है तू। समझा रहे हैं तुझे, अगर आज के बाद वहाँ दिखा तो फिर वहाँ से सीधा कब्रिस्तान का ही रुख होगा। मगर आप मुझे बताए तो सही, मेरे वहाँ जाने में क्या हर्ज है? वहाँ से बहुत से आते हैं। हराम के पिल्ले, बहुत से वहाँ आते हैं गाना सुनने। तो लड़की ही फांस रहा है, जो कुछ कर रहा है वो मैं जानता हूँ। अच्छा, ऐसे नहीं मानेगा। लगा भाई इसको 2-4। और इसके बाद अलीशान पर जूतों और घूंसों की बारिश हो गई। 2-4 हाथ इससे शराफत से खाए, लेकिन इसके बाद इसे भी गुस्सा आ गया और इसने भरपूर कुव्वत से इनका मुकाबला शुरू कर दिया। अच्छा, मौत आ ही गई तेरी, जानू चौधरी ने कहा। ऊपर से पीछे से एक लाठी अलीशान के सर पर मारी। अलीशान के सर से खून का फवारा बह निकला। लेकिन जानू चौधरी अभी ये काम कर ही रहा था कि अचानक ही कहीं से रब नवाज शाह और इसके साथी आते हुए नजर आए। उन्होंने ये धींगामुशी देख ली और तेजी से चलते हुए करीब पहुंच गए। अबे देखो देखो नूर शाह शुमाले खान, ये क्या हो रहा है? एक अजीब सा मंजर निगाहों के सामने था। कुछ लोग एक शख्स को घेरे हुए थे, इसकी पिटाई कर रहे थे। देखते देखते शाहजीन के सर पर पहुंच गए। अबे ओ कुतिया के पिल्लो, ओ हरामजादो, गैरतमंद हो या किसी भंगी की औलाद हो, एक पर इतने सारे पिल रहे हो? रुक जाओ, वरना एक एक को जान से मार दूंगा। इन लोगों के हाथ रुक गए। जानू चौधरी ने शाहजी को घूरते हुए कहा, चला जा यहाँ से चला जा। क्यों मुसीबत में पड़ रहा है? वरना खोपड़ी घूम गई तो तेरी भी खोपड़ी खोल कर रख देंगे। धत तेरे की, तेरी खोपड़ी तो घूमनी नहीं चाहिए, क्या समझा? चल 10 भी जूते पड़ जाएंगे तो ठीक हो जाएगा। इस बात पर जानू चौधरी चिरागपा होकर शाहजी पर पिल पड़ा। इसने लाठी उठाई और भरपूर बार शाहजी पर किया, लेकिन लाठी इनकी मुट्ठी में आई और जोरदार झटका लगा तो जानू चौधरी ऊंधे मुंह इनके कदमों में जा पड़ा। शाहजी ने कहा, लाठी तेरे हमारे हाथ में, चाहे तो यहीं तेरी खोपड़ी के 2 टुकड़े कर देंगे, मगर जूते की बात की है हमने, अब तुझे जूते ही खाने पड़ेंगे। जानू चौधरी ने उठने की कोशिश की, लेकिन बर्क रफ्तारी से जूता इसके सर पर पड़ा। अभी इसकी तकदीर थी कि जूते का अगला हिस्सा शाहजी के हाथ में था। एड़ी सर पर पड़ी, सर चकरा गया, एक बार फिर ऊंधे मुंह गिरा। इसी वक्त इसके तमाम साथियों ने शाहजी की तरफ झपटा मारा, लेकिन शाहजी के चारों साथी मौजूद थे। लकड़ी इनसे छीन ली गई और इन्हीं से इनकी पिटाई शुरू हो गई। वो मारामारी के सारे टांगों पर उछलने लगे। शाहजी कह रहे थे, कहते ना बेटे कि मियाँ की जूती मियाँ की टाँट, 17 हो गए हैं, 3 और खाने हैं, 20 जूतों की बात कही थी हमने। चल मौका देते हैं, खड़ा हो, कुछ बोल, ताकि इसमें से
10-15 जूते और बढ़ा दें। जानू चौधरी ने एक बार फिर अपने बदन की कुव्वत से शाहजी की तरफ छलांग लगाई और शाहजी ने झुकाई देकर एक 18वां जूता इसके सर पर लगा दिया। जानू चौधरी को एक ही सूझी, ये कि इस झोंक का फ़ायदा उठाकर फरार हो जाए, लेकिन यह भी इसके लिए मुमकिन नहीं हो सका। शाहजी ने दूसरे हाथ से पकड़ी हुई लाठी इसके पैरों में मारी और इस निशाने से मारी कि इसके पाँव लाठी में रच गए। वो गिर कर उठा तो बाकी 2 जूते भी इसके सर पर पड़े। तो हो गए पूरे 20। चल जा, भाग जा, चल भाग जा। और ये बात सुन ले, आइंदा इधर का रुख किया तो हमसे बुरा कोई ना होगा। देखो देखो तो 10 बच्चे को तो देखो। ये कहकर शाहजी अली शान की तरफ देखा। अली शान अच्छा खासा जख्मी हो गया था और इसके बाद अली शान को लेकर अस्पताल चल पड़े। तबीयत में बेपनाह हमदर्दी थी, चुनांचे अस्पताल जाकर उन्होंने डॉक्टर से बात की और साफ साफ कह दिया कि इसे ठीक करना है, पैसों की परवाह न की जाए। फिर अली शान की मरहम पट्टी शुरू कर दी गई। वो बेहोशी के आलम में था और डॉक्टर हर तरह से इसकी खबरगिरी कर रहे थे। शाहजी की शख्सियत ऐसी ही थी कि हर एक को अपने रोब में ले लेती थी। फिर उन्हें जो बातें की थी इससे डॉक्टर और ज़्यादा मुतासिर हो गए थे। चुनांचे खुसूसी तवज्जो दी जा रही थी। खून काफ़ी बह चुका था और हर तरह से मुआयना किया गया और तकरीबन आधी रात गुजर गई, लेकिन शाहजी के चेहरे पर कोई शिकन नहीं थी। जब रात के करीबन 3:30 बजे तो शाहजी ने डॉक्टर से पूछा, और डॉक्टर साहिब कोई ख़तरे वाली बात है? अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, दिमागी चोट है, होश में आ जाना चाहिए। पता नहीं कौन है बेचारा। कपड़ों में से कोई भी ऐसी चीज़ नहीं निकली जिससे ये पता चल सके कि किस माँ का लाल है, लेकिन डॉक्टर साहिब कितनी प्यारी शक्ल सूरत का बच्चा है। जो कोई भी है, आपको इसकी पूरी देखभाल करनी है। अब मैं चलता हूँ, अपने आदमी को यहाँ छोड़े जा रहा हूँ। सुबह को आप बिलों की अदायगी भी हो जाएगी, कोई कमी ना छोड़ें। आप बिल्कुल बेफिक्र रहें जनाब, हमें अंदाज़ा है कि आप एक शरीफ आदमी है। फिर वैसे भी मरीज़ की ज़िंदगी बचाना तो डॉक्टर का फ़र्ज़ होता है। शुमाले खान को इसके पास छोड़ दिया गया और इसे हदायत की गई कि कुछ पता लग सके, अगर होश में आ जाए कौन है कहाँ, वरना अल्लाह मालिक है, हम जा रहे हैं, कल आ जाएंगे। शाहजी वहाँ से वापस चल पड़े। दिल में तशवीश थी और वो इस नौजवान के लिए अफसुर्दा थे। न जाने कौन है बेचारा। बहरहाल जिसकी उन्होंने पिटाई की थी उसकी तफसील भी बताएगा। अब तो नींद गई सारी रात की, वैसे भी सुबह होने में कुछ देर बाकी रह गई थी। हीरा मंडी सुनसान पड़ी हुई थी, कहाँ क्या हो चुका किसी को कोई खबर नहीं थी। शाहजी अंदर पहुँच के कैदी के बारे में पूछा, जिसे बाद में शाहजी ने रोक कर अहाते भिजवा दिया था और नूर शाह को इसकी खबर गिरी पर मामूर कर दिया था। क्या कह रहा है वो? हाथ में बुधवा कर कमरे में कर दिया बंद सुसरे को। कुछ पूछा तो नहीं? नहीं शाहजी, आपकी वापसी का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन बड़े बल खा रहा है, गालियाँ भी बक रहा है। अभी तो सुननी है इसकी गालियाँ, लेकिन अब इसकी मिजाज पुरसी करना पड़ेगी। फिर चलो, रात काली हो ही गई, अब सोकर क्या करेंगे? और फिर एक रात जागना, कोई ऐसी बात भी तो नहीं है। नहीं शाहजी, नींद तो किसी को भी नहीं आ रही। तो फिर आ जाओ, देखे ज़रा तमाशा, कैसा क्या है भूतनी का। एक बड़े कमरे में जानू चौधरी को बांध कर डाला हुआ था। इसके दोनों हाथ पीछे बंधे हुए थे, पैर भी बंधे हुए थे। शाहजी अंदर दाखिल हुए तो इसने घूर कर शाहजी को देखा। कुत्ते के पिल्लो, इस वक्त तो तुमने मुझे काबू में कर लिया, लेकिन बाद में तुम्हें देख लूँगा। क्या समझते हो तुम लोग मुझे? मेरा नाम भी जानू चौधरी है, जानते हो तुम लोग मुझे? शाहजी ने सर निगाहों से देखो, फिर बोले, तुझसे तो मजाक भी नहीं कर सकते। अच्छा होगा तूने खुद अपना नाम बता दिया। कहाँ का बदमाश है बे? कौन से इलाके में था और यहाँ हीरा मंडी में क्या कर रहा था? कौन था वो लड़का जिसे मारा है तुमने? मेरे हाथ पाँव खोल दो फिर बताऊँगा। जानू चौधरी ने जवाब दिया। हम में से किसको बताओगे तुम? तुम सबको बताऊँगा, अच्छी तरह बताऊँगा। चलो ठीक है, ये भी सही, मगर एक बात सुन लो, अगर हम में से किसी एक को भी तुम कुछ ना बता सके तो बेटे खोपड़ी पर इतने ही जूते खाने पड़ेंगे कि तुम्हें इसके साथ ही अस्पताल में दाखिल होना पड़ेगा जिसे तुमने मारा है, समझे? और हम सब मिलकर तुम्हें इतना नहीं मारेंगे, बल्कि जिसे भी कर लो उससे लड़ो, इससे निमट लो। अगर इसे मार पीट कर तुमने लंबा कर दिया तो फिर हम तुम्हें यहाँ से निकल जाने देंगे। वादा करते हैं, मर्द की ज़ुबान एक होती है, कच्ची नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर तुम ना मार सके और ख़ुद मार खा गए तो समझ लो कि ये जूता नहीं पड़ेगा तुम्हारे सर पर, बल्कि असल पिशावरी चप्पल रखी हुई है जिसमें टायर का सोल लगा हुआ है। सोच लो, अब भी अपने अल्फाज वापस ले लो। जवाब में जानू से गालियाँ बकती थी और शादी हंसने लगे। फिर उन्होंने कहा, अच्छा तो फिर आदमी बताओ, तू भी तो आदमी है, आजा मेरे सामने, जो मज़ा चखाता हूँ। चलो फैसला हो गया। शादी ने जूते उतारे, लिबास में ऐसा लिबास जो लड़ाई भिड़ाई में उलझन बन सकता था उतार दिया। बाकी लोग मुस्कुरा रहे थे, शादी के बारे में अच्छी तरह जानते थे, बड़ा एतमाद था इन्हें शादी पर। जानू चौधरी लंबा चौड़ा जरूर था, लेकिन पहली लड़ाई में भी इसने शादी के हाथों मार खाई थी। अब मजीद मार खाएगा,
اس کے بعد ان گالیوں کو بدلہ بھی چکانا پڑے گا جسے شاہ جی کو دی تھی۔ بہرحال وہ لوگ اچھی طرح جانتے تھے کہ شاہ جی سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، گالی نہیں برداشت ہوتی ان سے۔ بہرحال اب اس آدمی کی شامت آ ہی گئی تھی تو کیا فرق پڑتا، مار کھائے گا۔ شاہ جی کے کہنے پر اس کے ہاتھ پاؤں کھول دیے گئے اور وہ سب ایک گوشے میں جا کھڑے ہوئے۔ شاہ جی خالی ہاتھوں سے جانو کے سامنے جا کھڑے ہوئے۔ جانو بھی جوش میں دیوانہ ہو گیا تھا، بہرطور بدماش تھا، کچھ نہ کچھ تو کرتا ہی رہتا تھا۔ اس طرح مار کھائی تھی اس کی کہ اس میں بڑی بے عزتی ہو گئی تھی، لیکن اس بیچارے کو معلوم نہیں تھا کہ کیا مصیبت گلے لگا لی ہے۔ دونوں بازو پھیلا کر شاہ جی کی طرح اس طرح بڑا جیسے بازو میں لے کر ان کی ہڈیاں ہی توڑ دے گا۔ شاہ جی نے بھی دونوں بازو اٹھا دیے تھے۔ جانو نے ان کے گرد کولی بھر لی اور انہیں رگڑنے لگا، لیکن چند لمحات کے بعد اسے احساس ہو گیا کہ فولادی ستون اپنی جگہ سے ہٹنے کا نہیں۔ پھر شاہ جی اپنے دونوں ہاتھ نیچے کر کے اس کی پسلیوں پر مارے اور جانو کا سانس ہی بند ہو گیا۔ گھبرا کر ہاتھ کمر سے نکالے اور پیچھے ہٹ گیا۔ اس کے چہرے پر تکلیف کے آثار تھے۔ شاہ جی نے آگے بڑھ کر ایک لات اس کے پیٹ پر ماری اور جانو پیٹ پکڑ کر جھک گیا۔ شاہ جی کا تھپڑ اس کے گال پر پڑا اور وہ زمین پر الٹ گیا۔ تب شاہ جی نے نیچے جھک کر اس کے گریبان پکڑا، اسے پوری قوت سے کھینچ کر نیچے کر دیا۔ جانو نے ایک بار بھی شاہ جی کے جبڑے پر گھونسا رسید کرنا چاہا، لیکن شاہ جی نے اس کے گھونسے کو اپنی گرفت اس کے بعد اسی ہاتھ کو مروڑ کر اس کی کمر پر رکھ دیا۔ پھر ایک زوردار لات پیچھے کمر پر ماری اور جانو چودھری آگے جا کر دیوار سے ٹکرایا۔ اس کی پیشانی پھٹ گئی اور خون بہنے لگا۔ شاہ جی ایک بار پھر آگے بڑھے اور اس بار اس کی گردن پکڑ کر آگے گھسیٹتے بیچ میں لے آئے۔ جانو کے حلق سے کراہیں نکل رہی تھی۔ اس نے چیختے ہوئے کہا، رک جاؤ، نہیں ابھی نہیں۔ شاہ جی نے کئی لاتیں اس کی رسید کر دیں اور جانو بری طرح چیخنے اور کراہنے لگا۔ اس نے ایک بار پھر شاہ جی کے پاؤں پکڑ کر انہیں گرانے کی کوشش کی، لیکن پاؤں پکڑ کر زور ہی لگاتا رہا اور فوراً احساس ہو گیا کہ غلط چیز پلے پڑ گئی ہے۔ بہرحال پٹ کر بری طرح نڈھال ہو گئے۔ اس نے دونوں ہاتھ زمین پر ڈال دیے۔ مار لو، اب مجھے مار لو، اب کچھ نہیں بولوں گا، ہار مان لی ہے تم سے، مار لو، جتنا دل چاہے مار لو۔ شاہ جی ایک دم رکے پھر بولے، سسرے، مرے ہوئے کوئی بھلا کیا مارتا ہے، یہ بتا، ہوش ٹھکانے آگے تیرے؟ ہاں آگے، خدا کی قسم ہوش ٹھکانے آگے۔ بیٹا پھٹے ہوئے جوتے کے لیے تیار ہو جا۔ نہیں تمہیں اللہ کا واسطہ، جب میں نے ہار مان لی ہے پھر مجھے مار کر کیا کرو گے؟ اور جو گالیاں بکی ہیں تو نے، ان کی بھی معافی چاہتا ہوں، معاف کر دو مجھے نہیں معلوم تھا کہ مگر تم ہو کون؟ ہیرو منڈی کو تو شہباز سنبھالے ہوئے تھا، شہباز خان کہا گیا؟ تو کہتا ہے کہ تو بدماش ہے، تجھے اس بات کا بھی پتہ نہیں کہ شہباز کو یہاں سے غرق ہوئے سال گزر گئے۔ ابے جا بھوتنی کے، کیوں بدماشوں کا نام بدنام کرتا ہے؟ مجھے نہیں معلوم تھا، مگر آپ کون ہیں؟ بیٹا اب ہماری بات چھوڑ دے، اپنی بات کر، شرم نہیں آتی؟ ایک لڑکے کو سارے کے سارے مل کر مار رہے تھے، کیا دشمنی تیری اس سے؟ کیا قتل کرنا چاہتا تھا اس کو؟ آخر کیوں؟ اب ایسا کر جلدی جو پیٹ میں سب کچھ نکال کر باہر رکھ دے تو زیادہ اچھا ہے، ورنہ پیٹ میں چاقو گھونپ کر سب کچھ نکلوا لوں گا۔ جلدی کر، جو کہہ دیا تو بس کہہ دیا، عمل کرانا چاہتا ہے تو تیری مرضی۔ شاہ جی نے چاقو کھول کر ہاتھ میں لیا تو جانو چودھری کی آنکھوں میں اندھیرا آ گیا۔ دونوں ہاتھ سیدھے کر کے پیچھے کھسکتا بولا، بتا دیتا ہوں، سب کچھ بتا دیتا ہوں، اب کیا کروں گا چھپا کر؟ مجھے ہیرا منڈی کے 2 سازندوں نے اس کام کے لیے آمادہ کیا ہے اور اس کے لیے باقاعدہ سپاری دی ہے۔ کام صرف اتنا تھا کہ لڑکے کو مار پیٹ کر لمبا کروں اور یہ کہوں کہ آئندہ ہیرا منڈی کا رخ نہ کرے۔ سازندوں نے کہی تھی تجھ سے یہ بات یا کسی طوائف کے عاشق نے؟ نہیں شاہ جی، 2 سازندے ہیں، ایک کا نام غلام شاہ اور دوسرے کا حاجو ہیں۔ جب نواز شاہ اچھل پڑے، ہاں کسی شمشیر بائی کے کوٹھے کے سازندے ہیں، میرا تو کبھی ادھر سے گزر نہیں ہوتا، اس لیے یہاں کے بارے میں کچھ نہیں جانتا۔ وہ لڑکا شمشیرہ بیگم کو بہت عرصے سے تنگ کر رہا ہے، کوئی چکر چلایا اس نے، چکر کے بارے میں نے ان سے کچھ نہیں پوچھا، بس میرا جو کام تھا اس کے لیے انہوں نے مجھے پیسے دیے اور میں نے کام کر لیا۔ طریق کمینے کی اولاد، جس کا مطلب ہے کہ یہ بھی اسی حرامزادی کا چلایا ہوا چکر ہے، بڑی بدماش عورت ہے، ہم نے ایسی عورت نہیں دیکھی۔ چلو بھائی بتاؤ کہ اس بندے کا کیا کیا جائے، چھٹی کر دیں اس کی یا چھوڑ دیں؟ جانو چودھری ہاتھ جوڑ گڑگڑانے لگا، دیکھیں میرا کیا قصور ہے، آپ کو پتا ہے ہم لوگ اسی پر گزارا کرتے ہیں، معاف کر دیجیے ہمیں، ہماری جان لے کر آپ کو کیا ملے گا؟ معاف کر سکتا بیٹا، لیکن ایک شرط پر۔ ہر شرط منظور ہے مجھے۔ چل ٹھیک ہے، یہاں سے بھاگ جا، آئندہ کبھی مڑ کر نہ دیکھنا ادھر، ورنہ دونوں آنکھیں نکال کر ہاتھ پر رکھ دیں گے۔ سرزندے تیرے پاس پہنچے تو ایمانداری سے کہہ دینا جو لیا تھا اسے حلال کر دیا، لڑکا اسپتال پہنچ گیا ہے، اتنا ہی کام تھا تیرا، اور بعد کی باتیں دل میں نہ رکھنا، ہم صرف ایک دفعہ معاف کرتے ہیں،
वो बहुत बड़े आदमी होते जो 3 दफ़ा बर्दाश्त कर लेते हैं। हम ज़रा छोटे आदमी हैं, 1 दफ़ा के बाद दोबारा बर्दाश्त नहीं करते। दोबारा अगर तुम हमारे सामने आए तो कसम खाकर कहते हैं जो हाल तेरा होगा तू सोच भी नहीं सकता। नहीं जनाब, मेरा कोई दिमाग ख़राब है जो बिलावजह झगड़े को मोल लेता रहूं। वादा करता हूँ आइंदा कभी इधर का रुख नहीं करूँगा। अच्छा भी ठीक है, हाथ पाँव खुले हैं तेरे, चल निकल भाग जा। वैसे भी रात का वक्त है, कौन देखा कि किस हाल में बाहर निकला है। जाओ छोड़ो इसे बाहर। जुबान दे दी तो सब कुछ दे दिया, शाहजी ने कहा और नूरशाह चौधरी को अहाते के बाहर छोड़कर वापस आ गया। शाहजी कह रहे थे, वही मान गए। देखिए बहुत सी, मगर इतनी कमीनी औरत नहीं देखी। पता नहीं बेचारा लड़का कौन है, बेहोश पड़ा अस्पताल में, दिल दुख रहा है। चलो खैर, वो हमारा आदमी मौजूद है। जी शाहजी, अब ये बताओ कि क्या किया जाए। शाहजी, मेरा ख्याल है गुलाम शाह और हाजू को सारी तफसीलात मालूम होंगी। जाहिर है तो फिर इन दोनों को पकड़वा लिया जाए और उनसे उगलवा लिया जाए कि किस्सा क्या है। अगर लड़के को कोई नुकसान पहुंच गया तो यही गवाह भी होंगे। शमशीरा बेगम को इस बार पुलिस में रगड़वा देना ही बेहतर है ताकि आइंदा वो किसी के साथ ऐसी गड़बड़ न कर सके। शाहजी ने थोड़ी देर तक सोचा, फिर बोले, तो फिर एक काम करो, इस वक्त तो सुसरे बिल में घुसे हुए होंगे, मुनासिब नहीं। बात वक्त से पहले खुल जाएगी। यूं करो कि कल हाजू की ताक में रहो, जहां अकेला नजर आए चारा डालकर उठा लो। पता नहीं खाया है। आप फिक्र न करें शाहजी, ये काम हो जाएगा। सुबह नाश्ते वगैरह से फरागत हासिल करके नूरशाह को साथ लेकर मैं अस्पताल पहुंच गए। नूरशाह जिम्मेदार आदमी था, अपनी जिम्मेदारी इसने पूरी तरह संभाल रखी थी। इधर यहाँ भी एक आदमी छोड़ा हुआ था जो सारी रात मरीज की तीमारदारी करता रहा था। पता ये चला कि लड़के को होश नहीं आया। डॉक्टर से मशवरा किया तो डॉक्टर ने कहा कि सूरत हाल ख़राब तो नहीं, लेकिन दिमाग का कोई ऐसा हिस्सा मुतासिर हुआ है जिसने जागने नहीं दिया। वैसे हालत बेहतर है। असल में ये तो नहीं पता चल सका कि है कौन, कोई अता पता भी नहीं मिला इसकी जेब से। खैर आज का दिन बाकी है, शाम तक पता चल जाएगा। हमारा पता लिख लो डॉक्टर साहिब, तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी, हमारा वादा है। नहीं जनाब, हम भी सूरत आशना लोग हैं, दिन रात वास्ता पड़ता रहता है, ऐसी बात नहीं। हमें आप पर मुकम्मल एतमाद है। लो ये रकम रख लो, इलाज में कोई कमी ना छोड़ना, ये ना हो कि इससे कोई नुकसान पहुंच जाए। आप फिक्र ना करें। ड्यूटी बदल दी और शुमाले खान को यहाँ से लेकर चल पड़े। दिलवर खान की ड्यूटी वहाँ अरशा की कोठी पर लगा दी गई थी। बहरहाल शाहजी ने यही कहा था कि लड़के के घर वालों को पता चल जाए तो इसके बाई जिम्मेदारी खत्म हो जाएगी। यहाँ सारे इंतजामात कर दिए गए थे। उधर शमशीरा बेगम अपने कोठे पर यह मालूम करने के लिए बेचैन थी कि जानू चौधरी ने रात को अपना काम पूरा कर दिया या नहीं। सुबह होते उन्होंने गुलाम शाह और हाजू के कान खाने शुरू कर दिए। एक कम बख्त मारो, रकम तो मुट्ठी भर कर दिया इस मुए बदमाश को। रात को इसे ये खबर देनी चाहिए थी कि काम कर लिया नहीं। शमशीरा बेगम, सच में जवानी अभी तुम्हारे पास से कहीं गई नहीं। जरा छुरी तले दम तो लो, कुछ ना कुछ पता चल ही जाएगा। गुलाम शाह ने कहा, हाँ पता चल जाएगा। मंडी से रकम जाती तो पता चलता कि गए पूरे 15,000 और फिर बाद 15,000 की भी नहीं। ये बेगम साहिबा भी हाथ से निकल रही हैं। असल मामला इनके रुकने का है। इशारा गजाला की तरफ था जो बेचारी इन तमाम बातों से बेखबर थी। गुलाम शाह ने हाजू से कहा, हाजू तुम जरा चौधरी के पास चले जाओ, मैं अकेला। हाजू ने कहा, हाय हाय परिजाद हो, गुलफाम हो, नर्म नाजुक दोशीज़ा हो कि कोई रास्ते से अगवा कर लेगा। होश की दुआ लो और जाओ, मैं दूसरे काम देख रहा हूँ। बहरहाल हाजू ने इस सिलसिले में हामी भर ली। गुलाम शाह हाजू को साथ लेकर बाहर निकल आए। फिर बोला, समझते नहीं हाजू, यहाँ की सूरत हाल को भी दिमाग में रखना है और फिर आधी रकम के हकदार हो, गौर कर लो। अब आधी रकम के ताने दिए जा रहे मुसलसल। बेवकूफ हो यार, वैसे तो बड़े दिमाग वाले बनते लेकिन अव्वल नंबर के गधे हो। बको, क्या बकना चाहते हो? यार हाजू, जानू चौधरी से मिलकर आओ। ठीक है मैं जाता हूँ, लेकिन हिसाब किताब आज ही हो जाना चाहिए। हो जाएगा, क्यों मरे जा रहे हो? गुलाम शाह ने कहा और हाजू बाहर निकल आया। ये भी तकदीर की बात थी, इस वक्त शाहजी अहाते से गुजर रहे थे, आसपास कोई मौजूद नहीं था। यूं भी हीरा मंडी के दिन सुनसान होते हैं, न दुकानें खुलती हैं, न लोगों का इधर से गुजर होता है। सारे के सारे बिस्तर पर पड़े ईंट रहे होते हैं और हीरा मंडी की नहूसत नुमाया होती है। बहरहाल हाजू अपनी धुन में मस्त चला जा रहा था कि अचानक ही इस पर कमर टूटी। कहीं से एक काले रंग का कंबल इस पर गिरा और फिर कई ताकतवर हाथों ने इसे दबोच। क्या कर रहे हो? हाजू के मुंह से घुटी घुटी आवाज़ें निकली। फिर इसे यूँ लगा जैसे वो खला में परवाज़ कर रहा हो। ये परवाज़ ज़्यादा तवील नहीं थी। 1 या 1.5 मिनट के बाद इसे धम से ज़मीन पर फेंक दिया गया। अबे सत्यानाश, तुम्हारा क्या कर रहे हो?
یہ غلام شاہ کاری زبان والا کہہ رہا تھا کہ کوئی نازک اندام دوشیزہ تو نہیں، کوئی اغوا کر لے گا۔ ہو گیا بے، کمبل تو ہٹاؤ، دم گھٹا جا رہا ہے۔ کمبل ہٹ گیا اور حاجی نے غصیلے انداز میں اٹھ کر دیکھا۔ ابھی شاہ جی کی صورت دیکھ کر دم نکل گیا۔ رب نواز شاہ مونڈے پر بیٹھے حقہ پی رہے تھے۔ حاجی کو لانے والے اطمینان سے ایک طرف کھڑے ہوئے تھے۔ حاجی نے صورتحال کی نزاکت کو محسوس کیا، لکھنوی انداز میں جھکا اور آداب بجا لانے لگا۔ حضور قبلہ شاہ جی کا حکم دیا جاتا تو بندہ سر کے بل حاضر ہو جاتا، یہ کمبل میں لپیٹ کر لایا گیا ہے خادم کو۔ شاہ جی ہنسنے لگے، بولے بس حاجو، آخری وقت میں یہی ہوتا ہے۔ آخری کیوں؟ کچھ کام تھا تم سے تو جان مانگنی ہوتی، یہ تکلیف کیوں کی؟ فرمائیے۔ دیکھو حاجو، ہمارا ایک اصول ہے، یہ کہ ہم سے سچ بولتا ہے تو اس کے سچے رہتے ہیں۔ اگر کسی نے گڑبڑ کی تو ناک اور کان کاٹ کر ہاتھ پر رکھ دیا کرتے ہیں۔ تم سوچ لو، نکٹے کہلوانا پسند کرو گے یا پھر اپنا نام حاجو ہی رہنے دو گے؟ باخدا خاندانی ہے، وقت کے ستائے ہوئے ہیں۔ بس یوں سمجھ لیجیے تقدیر نے دھوکہ دیا تھا کہ عالم نوجوانی میں شمشیرہ بیگم کے کوٹھے میں پہنچ گئے، یہاں اس کے عشق میں گرفتار ہوئے، اپنا سب کچھ گوا بیٹھے تو سارنگی بجانے لگے۔ حاجی کو اس طرح کہا کہ شاہ جی کے حلق سے بے اختیار قہقہ نکل پڑا۔ اچھا، آپ پر بھی کبھی جوانی آئی تھی حاجو؟ ہم تو یہ سمجھ رہے کہ بچپن ہی سے آپ بوڑھے ہو گئے تھے، جوانی آتی تو جوان نظر نہ آتے۔ باخدا حضور انور، جسامت پر طنز نہ فرمائیے، یہ اللہ کی دین ہوتی ہے۔ ٹھیک کہا آپ نے، اچھا بیٹھ جائیے۔ حضور کے سامنے جرت کیسے کر سکتے ہیں، بیٹھو، شاہ جی نے غصے سے کہا، اور حاجو اس طرح اچھل کر مونڈے پر جا بیٹھا کہ وہاں کھڑے ہوئے دونوں ہواری ہنس پڑے، بلکہ ایسے لگا جیسے کوئی مینڈک اچھل کر مونڈے پر چڑھ گیا ہو۔ شاہ جی نے حاجو کو غور سے دیکھا اور بولے، وہ لڑکا کون ہے جس سے شمشیرہ بیگم نے رات کو جانو چودھری سے پٹوایا ہے؟ حاجو مونڈے سمیت اوندے منہ زمین پر آ رہا، مونڈا اس کے اوپر تھا اور اس کے نیچے زمین پر۔ نور شاہ نے کہکا لگایا، پھر جلدی سے سنجیدہ ہو کر مونڈا سیدھا کر دیا۔ حاجو اوندا پڑا ہوا تھا، شمالی خان نے اسے گردن سے پکڑ کر مونڈے پر رکھ دیا۔ شاہ جی نے کہا، طبیعت تو ٹھیک ہو گئی، بتائیے وہ لڑکا کون تھا جسے جانو چودھری نے رات کو مارا ہے؟ مر گیا کیا؟ حاجو نے پوچھا۔ تقریباً مر ہی گیا، خدا قسم اس شمشیرہ بیگم پر اتنا عذاب پڑے گا کہ ایک دن کوڑ ٹپکے گا اس کے بدن سے۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ ذرا تفصیل بتائیے۔ بس جناب، تماش بین تھا، غزالہ پر عاشق ہو گیا، ایک بڑے آدمی کا بیٹا ہے، غزالہ سے شادی کے خواب دیکھنے لگا۔ آپ کو پتہ ہے شمشیرہ بیگم کس قسم کی عورت ہے، اس سے اگر کوئی مل جاتا اور غزالہ اس کے بس میں ہوتی تو ٹھیک تھا، لیکن کوثر جہاں بھی ایسے ہی نکلی، غزالہ بھی ایسے ہی نکل رہی تھی۔ چنانچہ شمشیرہ بیگم نے جانو چودھری کو رقم دے کر یہ کام کرایا ہے۔ یہ ہوئی نا بات۔ جو آپ تو واقعی نیک انسان ہے اور خاندانی معلوم ہوتے ہیں، بس تقدیر دھکا دیتی ہے اور ایسا ہی ہوتا ہے، بلکہ تقدیر کو کوسنا تو بیکار ہی ہے، سب کچھ کیا دھرا انسان کا اپنے ہاتھوں کا ہوتا ہے۔ بالکل ٹھیک کہی آپ نے یہ بات۔ اچھا ہی بتائیے، یہ لڑکا کون ہے؟ اجی لاہور کے بہت اچھے خاندانی لوگوں میں سے ہے، ایک رئیس کا بیٹا ہے، بلکہ اکلوتا بیٹا ہے۔ صحیح پتہ تو ہمیں نہیں معلوم، لیکن شاہ عالمی میں ان کا کاروبار ہے، بڑے مشہور آدمی ہیں۔ شاہ عالمی میں کاروبار، چلو ٹھیک ہے، پتہ چل جائے گا۔ مگر یہ بتائیے آپ کیا کریں؟ میرا کیا کریں؟ جیسا آپ مناسب خیال فرمائیں۔ جانو چودھری نے اسے رات کو بہت مارا ہے اور وہ تقریباً نیم مردہ حالت میں ہسپتال میں داخل ہے۔ اچھا خیر، یہ بات تو الگ ہوئی، ذرا یہ بتائیے کہ کوثر جہاں کا قصہ ہے۔ حضور انور حاجو کی بات پر یقین کر لیں گے؟ کوشش کریں گے، تو یقین فرمائیے، یہ شمشیرہ کو چوٹ ہوئی ہے، کوثر جہاں اپنی مرضی سے نکل گئی، تسنیم کو بھی ساتھ لے گئی اور ابھی تک کچھ پتہ نہیں چلا۔ حالانکہ شمشیرہ بیگم نے کیا کچھ نہیں کیا ہے، کنویں میں بانس ڈلوا دیے، ہر جگہ خبر بھجوا دی، بہت سے آدمی نے کوثر جہاں کو تلاش کیا، لیکن کچھ پتہ نہ چل سکا۔ اب دل محسوس کر رہ جاتی ہے، کوثر جہاں تو اڑ گئی حضور چڑیوں کی طرح۔ سچ کہہ رہے ہو؟ اگر کبھی بعد میں یہ بات غلط ثابت ہو جائے تو حاجو کی گردن کٹوا دیجیے گا۔ آپ کے سامنے جھوٹ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی توہین۔ حاجو اب کس کام سے نکلے تھے؟ حضور انور شمشیرہ بیگم نے اس لیے بھیجا تھا کہ جانو چودھری کے پاس جاؤں اور اسے معلوم کروں کہ لڑکے کا کیا حال ہے، تو پھر جانو کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، وہ الٹا آپ ہی کو مارے گا۔ اس کی خاص وجہ ہے جو آپ کے لیے پوچھنا بیکار ہے۔ آپ شمشیرہ بیگم کو اطلاع دے دیجیے کہ لڑکا بری طرح زخمی ہے، جانو نے اسے بہت مارا ہے اور وہ ہسپتال میں زندگی موت کی کیفیت میں گرفتار ہے۔ لیکن ایک بات آپ کو بتا دوں حاجو، اگر شمشیرہ کو یہ بات معلوم ہوئی کہ میں نے آپ کو اغوا کر کے آپ سے معلومات حاصل کی ہیں، تو یہ سمجھ لیجیے کہ اس وقت سے میری اور آپ کی دشمنی کا آغاز ہو جائے گا۔ توبہ توبہ حضور، اب تو شمشیرہ بیگم سے ایسی کھٹک گئی ہے دل میں کہ آپ کو بتا نہیں سکتا، بس مجبوریوں کا شکار ہوں، ورنہ کہیں اطمینان سے زندگی بس کرتا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے جس طرح طوائف بدنام ہوتی، اس طرح اس کے ہاں کام کرنے والے سازندوں کو بھی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ ہم کچھ بھی کریں،
کہلائیں گے سرنگی نواز ہی، اس میں کیا شک ہے؟ سب کچھ سمجھا دیا، آگے تمہارا مقدر، آپ اطمینان رکھیں۔ حاجی نے جواب دیا اور شاہ جی نے اسے باہر نکالنے کا اشارہ کر دیا